सामीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और हम भी खुदा के फजल करम से सब खैरियत से हैं। दोस्तों, जैसा कि हमारा चैनल है पंजतनी बातें, दोस्तों इस्तकबाल है आप सबका हमारे YouTube चैनल पंजतनी बातें में। दोस्तों, जैसा कि हमारा मौक़िफ़ है अहले बैत की शान बयान करना, फजीलत अहले बैत बयान करना और वहीं से अहले बैत से ही विलायत, इमामत और पीरे तरीक़त, मुआरफत, हकीकत यहीं से निकली हैं और उन्हीं की रोशनी में चलकर तमाम सूफिया इकराम, कोई दरवेश, कोई शाह, कोई कलंदर, कोई ख्वाजा, कोई कुतुब, बहरहाल जो 14 खानवादे बताए जाते हैं, ये सब अहले बैत से ही निकले हैं। यानी मौलाए कायनात मौला अली मुश्किल कुशा के जो खलीफा ख्वाजा हसन बसरी, वहीं से इब्तदा होती है खानवादों की। दोस्तों, आगे चलकर इस तालीम के बारे में हमारे उलमाए दीन का क्या कहना है, उस पर ज़रा गौर व फिक्र करें। अब हम आपके सामने, आपकी खिदमत में अर्ज करते हैं। ये किताब हमारे पास कुलियात इमदादिया मुहाजिर मक्की, यानी ये वो शख्स हैं जो देवबंदी, बरेलवी और तमाम फ़िरक़ों के उलमा, जिनको बहुत अदब एहतराम से उनका नाम लेते हैं और उनको जानते हैं। दोस्तों, उनकी सोच फ़िक्र इस बारे में क्या है? यानी वो फरमाते हैं कि एक सालिक को क्या करना चाहिए। तो दोस्तों, आपकी खिदमत में पेश है। जान तो खुदा तेरी तरीक़ा सलूक में मदद करे, अगर कभी सालिक को खुदा की राह पर चलने और उसके सिरात मुस्तकीम पर गामज़नी की तौफीक दी जाती है, तो उसका क़ल्ब अनवार हिदायत से मुनव्वर कर दिया जाता है और ज़लालत और गुमराही से साफ कर दिया जाता है। यहदिल्लाह नूरहु मन यशा, इस नूर का ये असर होता है कि उसके दिल में दुनिया की तरफ से नफरत और आखिरत की तरफ रग़बत पैदा हो जाती है और अपने मुआशी को याद करके अनान इस्तग़फ़ार हाथ में लेकर गफ़ूर रहीम व क़िबला हाजात की तरफ रुजू करता है। और ज़ाहिर है कि उस वक्त कामयाबी और फौज मराम बग़ैर किसी मुर्शिद कामिल की दरगाह के जबह साई के हासिल नहीं हो सकता है। दोस्तों, क्या फरमा रहे हैं? इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह क्या फरमाते हैं कि ये चीज़ें बग़ैर किसी दरगाह के जबिया हासिल नहीं हो सकता है। दोस्तों, जो दरगाहों पे जाने को शिर्क और बिदत कहते हैं
اور بتاتے ہیں کہ درگاہوں پہ نہ جایا کرو، وہاں چادر پوشی نہ کیا کرو، وہاں یہ نہ کیا کرو، تو وہ خوب دھیان سے سنیں۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی صاحب کے اقوال۔ اچھا، تو اس کو بھی چاہیے کہ کسی جامعہ شریعت و طریقت کی غلامی کا فخر حاصل کرے تا شیطانی وساوس و ہوائے نفسانی سے اس کے التفات اور توجہ سے محفوظ رہ سکے، اور اپنے امراض باطنی کے لیے اس حکیم صادق کے بتائے ہوئے نسخے کو استعمال کرے، کیونکہ جب تک اندرونی امراض حسد، بخل، غرور، کینہ، ریا وغیرہ کا انسداد نہ ہو جائے گا اور ان کی جگہ اوصاف حمیدہ، علم، حلم، سخاوت، خاک ساری، تحقیر نفس، کم خوری، کم آرام طلبی، کم گفتگو وغیرہ نہ پیدا ہوں گے، اس وقت تک وصول اللہ نہیں ہو سکتا۔ انہیں ضرورتوں کو مد نظر رکھ کر کسی مرشد کے سامنے زانوئے ادب طے کرنا ضروری کر دیا گیا ہے۔ جناب باری نے ایک جگہ فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین۔ دوسری جگہ فرماتا ہے، واتبعوا سبیل من اناب الی۔ ان دونوں آیتوں میں صیغہ امر مستعمل ہونے سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ حکم وجوبی حکم ہے، نیز بیعت کرنا اور کسی مرشد کامل کی غاشیہ برداری ایک ایسا فعل ہے جو جناب رسالت معاب صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کی طرف بھی منسوب ہے۔ کلام اللہ میں ہے، ان الذین یبایعون انما یبایعون اللہ ایدا اذ یبایعوا تحت الشجرۃ۔ جناب رسالت معاب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، الشیخ فی قومہ الحدیث، و نیز پیشوا یعنی اسلام کا ارشاد ہے کہ جو شخص رب العالمین کے ہم نشینی کرنا چاہتا ہے اس کو حضرات متصوفین کی خدمت میں حاضر ہونا چاہیے، اور چونکہ شیخ قوم نائبین رسول ہیں، یعنی کہ جو شیخین ہیں، جو صوفی اکرام ہیں، وہ نائب رسول ہیں، اس لیے ان کی خدمت ضروری ہے۔ السلام علیکم۔ باقی حصہ آگے کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ السلام علیکم۔